मुल्क दुश्मनों को मुंह तोड़ जवाब देंगे। गैर मुल्की आकाओं के आला कार और डबल गेम खेलने वालों को अच्छी तरह जानते हैं। दोस्त नुमा दुश्मनों को शिकस्त फाश देंगे। बलोचिस्तान के अवाम की फलाह बहबूद और सिक्योरिटी अव्वलीन तरजीह है। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का दौरा बलोचिस्तान में दो टोक पैगाम। कहा दुश्मनों का शिकार करेंगे चाहे वो कहीं भी छुपे हों। मादरे वतन के दिफा के लिए हर कीमत चुकाने को तैयार हैं। दहशत गर्दों का सुराग लगाकर अंजाम तक पहुंचाएंगे। आर्मी चीफ ने CMH कोयटा में जख्मी जवानों की अयादत की। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक से मुलाकात। सियासी उमूर और मुल्क की मजमूई सूरत हाल पर तबादला ख्याल। हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान होने वाली मुज़ाकरात पर भी बातचीत। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने अपोजिशन और हुकूमती जमातों को साथ लेकर चलने में स्पीकर कौमी असम्बली की काविशों को सराहा। कहा अयाज सादिक ने हुकूमती और अपोजिशन जमातों को इकट्ठा करने के लिए काबिल सताइश किरदार अदा किया। दोनों रहनुमाओं का मुल्क की बेहतर होती मुआशी सूरत हाल पर इत्मीनान का इजहार। मुलाकात में अवामी मसाइल के हल के लिए किए गए हुकूमती इक़दामात पर भी गुफ्तगू। डिप्टी वज़ीर आज़म और वफाकी वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार की ज़ेर सदारत इजलास। पाक कतर दो तरफ़ा ताल्लुकात से मुतालिक जायज़ा। दोहा में होने वाली पाक कतर दो तरफ़ा सियासी मुशावरत के दूसरे दौर की तैयारी पर गौर। मुख्तलिफ शोबों में जारी मनसूबों के बारे में ब्रीफिंग दी गई। डिप्टी वज़ीर आज़म ने दोहा में बामानी पैदावारी और नतीजा खेज गुफ्तगू की तैयारी पर जोर दिया। कुरम के माहिदीन ने आज इस्लामाबाद में जिरगा तलब कर लिया। फरीकैन देरपा अमन के क़याम के लिए सर जोड़ कर बैठेंगे। अहम पेशरफ्त मुतवक्के। दूसरी जानिब पारा चनार में असिस्टेंट कमिश्नर पर फायरिंग के वाक़े के खिलाफ 3 मुख्तलिफ मुकदमा दर्ज। हमले में मुलविस 3 मुश्तबा मुलजिम भी गिरफ्तार। नामालूम मकाम पर मुंतकिल कर दिया। पुलिस हुकाम का कहना है कि वाक़े में मतलूब दीगर मुलजिमान को भी जल्द गिरफ्तार किया जाएगा। कुरम में देरपा अमन के लिए मुख्तलिफ इलाकों में मजीद बंकर मिसमार करने का फैसला। कोहाट अमन मुआहिदे के तहत तमाम बंकर मिसमार किए जाएंगे। फ़ज़ाई आलूदगी के खात्मे तक सुख का सांस नहीं लेंगे। पंजाब में 30 जदीद एयर क्वालिटी मॉनिटरिंग स्टेशन नस्ब कर दिए गए। सीनियर वज़ीर पंजाब मरियम औरंगज़ेब कहती हैं पंजाब में फ़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़ के लिए 100 AQI मोनीटर्स की हदफ की तकमील पर काम जारी है। फैसलाबाद, मुल्तान, रावलपिंडी, गुजरांवाला समेत कई शहरों में एयर क्वालिटी स्टेशन कायम कर दिए गए। बेहतर फैसलों से सेहतमंद पंजाब के लिए जदीद स्टेशन से हासिल डाटा माहौलियाती पॉलिसी साजी में मददगार साबित होगा। पाक ईरान दोस्ती की नई शुरुआत होने जा रही है। ईरान के साथ सरहदी तिजारत को फ़रोग़ देना है। पाकिस्तान के तवानाई बहरान का हल पाक ईरान गैस पाइपलाइन है। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर की लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू। कहा जल्द कारोबारी शख्सियात के साथ ईरान जाएंगे। कोशिश करेंगे बॉर्डर ट्रेड के हवाले से चीज़ों के आगे बढ़ाएं। हमें दौरा ईरान की दावत दी गई है। वीज़े के हवाले से जल्द मुस्बत काम होगा। गवर्नर पंजाब की एक्सपो सेंटर आमद। लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के ज़ेर एहतमाम मुनक़िदा शॉपिंग फेस्टिवल का दौरा किया। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की ज़ेर सदारत एंटी करप्शन एस्टेब्लिशमेंट का इजलास। एंटी करप्शन एस्टेब्लिशमेंट की तंजीमी तश्कील नो और नए एक्ट के निफाज का फैसला। एक्ट के तहत खुद मुख्तार और मुअस्सर एंटी करप्शन अथॉरिटी का क़याम अमल में लाया जाएगा। अली अमीन गंडापुर कहते हैं सूबे में एंटी करप्शन के निज़ाम को मजबूत और मुअस्सर बनाया जाएगा। एंटी करप्शन एस्टेब्लिशमेंट की तश्कील नो और अथॉरिटी के क़याम से बदउनवानी ख़त्म होगी। सूबाई हुकूमत करप्शन के खिलाफ ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी पर अमल पैरा है। कनाडा, मेक्सिको और चीन पर इजाफी टैरिफ नाफिज। अमरीकी सदर ट्रंप ने हुक्मनामे पर दस्तखत कर दिए। कनाडा और मेक्सिको पर 25%, चीन पर 10% टैरिफ आयद। तीनों ममालिक अमरीका के साथ कई साल से ड्यूटी फ्री तिजारत कर रहे थे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कनाडा और मेक्सिको को स्मगलिंग रोकने के वादे पूरे करना होंगे। दूसरी जानिब तिजारती जंग में कनाडा का अमरीका पर जवाबी वार। अमरीकी दरामदात पर भी 25% टैरिफ आयद करने का ऐलान। वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो खुलकर मैदान में आ गए।
کہتے ہیں امریکہ نے اپنے قریبی اتحادیوں کے خلاف تجارتی جنگ چھیڑ دی ہے۔ کینیڈا اور میکسیکو مل کر امریکہ کے خلاف حکمت عملی تیار کریں گے۔ کینیڈا سے امریکہ کو فٹنائل کی سمگلنگ کے الزامات بے بنیاد ہیں۔ چین نے ٹرمپ انتظامیہ کی طرف سے چینی درآمدات پر 10% ٹیرف نافذ کرنے کی مذمت کی ہے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق چینی وزارت خزانہ اور تجارت نے کہا کہ ٹرمپ کا یہ اقدام بین الاقوامی تجارت قوانین کی سنگین خلاف ورزی ہے۔ بیجنگ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے ٹیرف کو ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن میں چیلنج کرے گا اور اس محصول کے جواب میں غیر متعینہ جوابی اقدامات کرے گا جو منگل سے نافذ العمل ہوں گے۔ بیان میں امریکہ پر زور دیا گیا کہ وہ بات چیت میں شامل ہو اور تعاون کو مضبوط بنائے۔ ملک بھر میں جاتی سردی کو بریک لگ گئی۔ خیبر پختونخوا، کشمیر اور ملحقہ پہاڑی علاقوں میں برف باری نے سردی کی شدت میں اضافہ کر دیا۔ آسمان سے گرتے سفید موتیوں سے سڑکوں پر برف جم گئی۔ کلات میں پارہ -8، گوپس -7، کالام -6 اور کوئٹہ میں -5 تک ریکارڈ۔ لیہ میں درجہ حرارت -10 ہونے سے معمولات زندگی متاثر۔ بارہمولہ اور شوپیاں میں پارہ 2 سینٹی گریڈ ریکارڈ۔ اسلام آباد میں درجہ حرارت 3، پشاور 6، لاہور 9 اور کراچی میں 13 ریکارڈ۔ اور آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی کا پاکستان میں سفر جاری۔ ٹرافی ملتان پہنچ گئی۔ ٹرافی کے سفر کا آغاز شیخوپورہ کے تاریخی مقام ہرن مینار سے کیا۔ ٹرافی کے 14 دن کے سفر کے دوران بہاولپور کے نور محل، پشاور کے ارباب نیاز اسٹیڈیم، کراچی کے نیشنل اسٹیڈیم، حیدرآباد کے نیاز اسٹیڈیم لے جایا جائے گا۔ ٹرافی کا سفر 14 فروری کو کراچی میں اختتام پذیر ہوگا۔ پاک ایران دوستی کی نئی شروعات ہونے جا رہی ہے۔ ایران کے ساتھ سرحدی تجارت کو فروغ دینا ہے۔ پاکستان کے توانائی بحران کا حل پاک ایران گیس پائپ لائن ہے۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر کی لاہور میں میڈیا سے گفتگو، کہا جلد کاروباری شخصیات کے ساتھ ایران جائیں گے، کوشش کریں گے بارڈر ٹریڈ کے حوالے سے چیزوں کو آگے بڑھائیں۔ ہمیں دورہ ایران کی دعوت دی گئی ہے، ویزے کے حوالے سے جلد مثبت کام ہوگا۔ گورنر پنجاب کی ایکسپو سینٹر آمد، لاہور چیمبر آف کامرس کے زیر اہتمام منعقدہ شاپنگ فیسٹیول کا دورہ کیا۔ پیپلز پارٹی پیکا ایکٹ ترامیم میں برابر کی شریک ہے۔ صدر آصف زرداری کے دستخط کے بعد بل باقاعدہ قانون بن چکا ہے۔ پیپلز پارٹی اب میڈیا پر ایکٹ کی مخالفت کر کے دوگلے پن کا مظاہرہ نہ کرے۔ مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف کی پیپلز پارٹی پر تنقید، کہا مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی ایک ہی سکے کے دو رخ ہیں۔ دونوں پارٹیاں ملک میں کالے قوانین کے نفاذ کی برابر ذمہ دار ہیں۔ دونوں جماعتوں نے مل کر ملک میں لاقانونیت کو فروغ دیا۔ انہیں اپنے کالے دھن کا مکمل حساب دینا ہوگا۔ کرنے کا فیصلہ۔ ایران کا جنگی جہازوں کو تباہ کرنے والے کروز میزائل کا کامیاب تجربہ۔ امریکی میڈیا کے مطابق قدر 380 کروز میزائل 1000 کلومیٹر تک ہدف کو نشانہ بنا سکتا ہے۔ میزائل خلیج فارس اور بحیرہ عمان میں امریکی بحریہ تک پہنچ سکتا ہے۔ میزائل کو وسطی ایران سے بحیرہ عمان میں داخل گیا۔ سربراہ پاسداران انقلاب بحریہ جنرل علی رضا نے کہا میزائل کو 5 منٹ سے بھی کم وقت میں لانچ کیا جا سکتا ہے۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو پہلے غیر ملکی دورے پر پاناما پہنچ گئے۔ پاناما کینال کے کنٹرول پر بات چیت کریں گے۔ مارکو روبیو ایل سیلواڈور، کوسٹا ریکا، گوئٹے-مالا اور ڈومینیکن ریپبلک کا بھی دورہ کریں گے۔ وسطی امریکی ممالک کے دورے کا مقصد چین کے اثر و رسوخ کو محدود کرنا ہے۔ وسطی امریکی ممالک کے رہنماؤں کے ساتھ امیگریشن پالیسی پر بھی بات چیت ہوگی۔